जहां बात हो गिलगित बल्तिस्तान की, पाकिस्तान के दिफा और सिक्योरिटी की, खित्ते में होने वाली तब्दीलियां, अफगानिस्तान, कश्मीर और इंडिया, हम रखेंगे गहरी नज़र। हम बात करेंगे हकाइक और दलाइल के साथ। मैं हूं ब्रिगेडियर मसूद अहमद खान। M2M उर्दू, जुड़े रहें मिनट टू मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ब्रिगेडियर मसूद हूँ। आज 14 अगस्त है। आप सब लोगों को 14 अगस्त की खुशियाँ मुबारक हो। आज का दिन हमें उन शहीदों को याद रखना चाहिए जिन्होंने अपनी जानों का कुर्बानी दी और जब पाकिस्तान बन रहा था, और इसके साथ साथ जो बाद की जंगें लड़ी गई उसमें भी कुर्बानियाँ दी, और जब दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग हुई उसमें भी कुर्बानियाँ हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल में कुर्बानियाँ दी गई हैं, वर्किंग बाउंड्री पे कुर्बानियाँ दी हैं। तो इन तमाम जो लोगों ने जानें कुर्बान की हैं, आज का दिन उनको खराज तहसीन और खराज अक़ीदत पेश करने का दिन है, और अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद करें। 14 अगस्त देखें जी, कायद-ए-आज़म ने एक टू नेशन थ्योरी दिया था। उन्होंने कहा था मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग कौमें हैं और इनके आपस में कोई चीज़ मिलती नहीं है, तो देवपुर एक आज़ाद ममलिकत पर मुसलमानों के लिए होनी चाहिए। 1937 में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई। सावरकर थे जो RSS जो 1925 में नागपुर में बनी थी, जो एक रेडिकल हिंदू ऑर्गेनाइजेशन थी, बेसिकली वो मुसलमानों को काउंटर करने के लिए बनी थी, और उनको वो उस चीज़ का बड़ा दुख था कि मुसलमानों ने 800 साल तक बरसगीर पे हुकूमत की थी। तो सावरकर ने एक किताब लिखी थी। उस किताब में पहली दफ़ा उन्होंने टर्म यूज़ की थी हिंदुत्व। हिंदुत्व का मतलब बीइंग हिंदू, कि हिंदू अलग अपने अलग थलग आइडेंटिटी की बात उस वक़्त उन्होंने की थी। और 14 अगस्त में आप देखते हैं आगे चैलेंजेस क्या थे। चैलेंजेस में अभी तक देखें, इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर का अभी तक मसला हल नहीं हुआ है। इसमें मैंने काफ़ी डिटेल्स में वीलॉग्स की हैं। यहाँ पे बहुत सारे मसाइल हैं। 370 का ख़त्म हुआ है, 35A ख़त्म हुआ है, डीलिमिटेशन यहाँ पे हो रही है, डोमिसाइल का कंसेप्ट में यहाँ पे डेमोग्राफिक इम्बेलेंस क्रिएट की जा रही है, बहुत से लोग आके सेटल हो रहे हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसको रेज़ कर रही है, यूनाइटेड नेशन इसको देख रही है। सो बहुत सारी चीज़ें डेवलपमेंट्स हो रही। तो हम देखते हैं कि अगले चंद सालों में यहाँ ऊँट किस करवट बैठता है। इंडिया सेकेंडली देखें जी, आपको आज तक इंडिया ने एक्सेप्ट नहीं किया जो सॉवरेन स्टेट आपके पाकिस्तान अपने पड़ोस में। सो फिर वो समझता है कि एक तो जम्मू एंड कश्मीर का इशू है, सेकंड वो समझता है अखंड भारत के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट जो है वो पाकिस्तान है। सो हमने बहुत सारी जंगें उनके साथ लड़ी हैं, और इसके अलावा देखें जी वो कोशिश में है, टेररिज्म भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ यूज़ कर रहा है, 5th जनरेशन वारफेयर है, हाइब्रिड वारफेयर भी कर रहा है, और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को उन्होंने मैक्सिमम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया। जहाँ अफ़गानिस्तान की बात होती है, अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात कोई ख़ास नहीं रहे हैं। ख़ास तौर पे जब करज़ई और अशरफ गनी की हुकूमत थी, तो वो टाइम था इंडिया ने इसको मैक्सिमम एक्सप्लॉइट किया और पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, और वेस्टर्न फ्रंट भी एक्टिवेट हुआ था। ताहम हमें तवक्को थी अफ़गान तालिबान के आने से कुछ हालात में बेहतरी आएगी, लेकिन कुछ अरसे दरमियान में वक्फा था। लेकिन इसके बाद अभी रिसेंटली हमने देखा दोबारा ये एक्टिविटी स्टार्ट हुई है, और लोग जो हैं, जो मिलिटेंट्स है, वो अफ़गानिस्तान से ऑपरेट कर रहे हैं, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ आके टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हो रही हैं। और हाल ही में हमने देखा कुछ अफ़गान नेशनल्स जो थे, जो दहशतगर्दी के उसमें इन्वॉल्व थे, और अफ़गान सरज़मीन हुई। तो यहाँ से दो टोक यहाँ से चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक मैसेज दिया गया है कि जी कि कब तक हम इस तरह के जो दहशतगर्दों की जो दहशतगर्दी वाली कार्रवाइयाँ बर्दाश्त करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा था कि हमने आप पे एहसान के तो एहसान का तो ऐसा बदला नहीं दिया जाता है। तो अभी हम देखते हैं कि आगे क्या डेवलपमेंट इसमें होती है, और हमें तवक्को की जानी चाहिए कि इसमें अभी जो रिसेंटली उनके अमीर ने जो मौला हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा ने जो स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा ये क्रॉस बांटा जाए कि जो कार्रवाई करता है वो दहशतगर्दी है, वो जहाद नहीं है। और इसी तरीके से मुल्ला याकूब जो उनके डिफेंस मिनिस्टर, उन्होंने भी इसको एक्सप्लेन किया है, और फिर मुल्ला आमिर खान मुत्तकी ने भी इसको एक्सप्लेन किया है। तो इस तरह की चीज़ें बड़ी डेवलपमेंट हो रही है। तो अभी देखना पड़ेगा अगले चंद महीनों में किस तरह चीज़ें डेवलप होती हैं। और ईरान के साथ हमारी जनरली हालात ताल्लुकात बहुत अच्छे रहे हैं। कुछ फ्लक्चुएशन वगैरह होती है, लेकिन जनरली बहुत अच्छे हालात रहे हैं। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने रिसेंटली विज़िट किया है, तो इसमें बहुत अच्छे ताल्लुकात वहाँ से वाइब्स आई हैं।
ایرانین پریزیڈنٹ نے ریسنٹلی بلوچستان کے وزٹ کیا تھا، وہاں پہ بارڈر مارکیٹس کی انوگریشن ہوئی ہے، تو ایک بہتری کی طرف چیزیں جا رہی ہیں۔ ہمارے جو پالیٹکس میں بہت پولرائزیشن ہے، ٹالرنس نہیں ہے، گالم گلوچ ہے، اور ایک دوسرے کو لٹ ڈاؤن کرانے کی بہت کوششیں ہیں، اور خاص طور پہ ہم خواتین کا احترام بھی نہیں ہے۔ تو توقع کی جا سکتی ہے سیاستدانوں سے، خواتین کو ایک احترام ان کو کم از کم کرنا چاہیے، اور آپس میں جو بات چیت کرتے ہیں یا ایلیگیشن لگاتے ہیں وہ تو چلنا ٹھیک ہے، لیکن خواتین کو اس میں نہیں گھسیٹنا چاہیے۔ اس کے علاوہ فوج کو بارہا طور پہ سیاست میں گھسیٹا جاتا ہے، اور جس میں اگر آپ کتابیں پڑھیں جن لوگوں نے ہسٹری لکھی ہیں، انہوں نے واضح طور پر لکھا کہ فوج کو سیاست میں کھینچ کے لانے والے کون ہیں۔ میں اس کو فردر ایکسپلین نہیں کرنا چاہوں گا، اس میں بہت ساری ڈیٹیلز میں کتابیں اویلیبل ہیں۔ بہرحال فوج کو ہمیں سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہیے۔ اور اس وار آن ٹیرر میں دیکھیں جی تقریباً 90,000 لوگوں نے اپنی جانیں قربان کی، جس میں ہمارے سول لوگ شامل ہیں، جو میجارٹی سول لوگ ہیں، باقی افواج پاکستان کے لوگ تھے وہ شہید ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ $150 بلین کا نقصان ہوا ہے پاکستان کو۔ لیکن اس قربانی کے بدولت ہم نے انشور کیا ہے کہ سوات میں ایسٹ وائل فاٹا میں ہم نے ریٹ آف گورنمنٹ اسٹیبلش کی، وہاں پہ امن کی صورتحال واپس آئی، وہاں پہ ابھی ایجنسیز کو ڈسٹرکٹس بن گئے ہیں، تو حالات بہت اچھے ہیں۔ ابھی رد الفساد آپریشن چل رہا ہے، بیسیکلی رد الفساد کے تھرو جو آپریشنز کی جو پیچھے آپریشن 2009 کے بعد ہوئے تھے ان کی جو گینز کو کنسلیڈیٹ کیا جا رہا ہے، اور بہت اچھی امپرومنٹ اس میں ہو رہی ہے۔ اور حال ہی میں جو ریسرجنس ہوئی ہے ٹیررزم کی، جس میں ہم نے دیکھا کچھ جو ویسٹ وائل فاٹا میں تھا، پھر بنوں میں، پشاور میں، ڈی آئی خان میں، اور لکی مروت میں کچھ واقعات ہوئے ہیں، اور اچھا اس کے علاوہ زوب بلوچستان میں، تو یہ واقعات جو ایک الارمنگ سچویشن یقیناً کریٹ ہوئی ہے۔ اور اس میں سب سے تشویش والی بات یہی تھی کہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہوئی، اور کچھ حملوں میں افغان نیشنلسٹ میں انوالو تھے، تو اس پر اگین چیف آف آرمی اسٹاف نے اس میں 2 ٹوک ایک وارننگ اور تنبیہ کی گئی ہے۔ اس کے بعد ہی یہ ملا جو امیر ہیں افغانستان کے، ملا ہیبت اللہ اخندزادہ کے ایک مثبت ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے، تو امید کی جا سکتی ہے بہتری ہوگی، تو یہ اگلے 2-3 مہینے میں اس چیز کا پتہ چلے گا۔ اور اس کے علاوہ دیکھیں چیلنجز ہیں، 5th جنریشن وارفیئر اور ہائبرڈ وارفیئر ہے، پہلے ہوسٹائل ایجنسیز بھی کر رہی ہیں جس میں آپ کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ڈس انفارمیشن ہے، پروپیگنڈا ہے، اس کے بعد ٹیررزم بھی استعمال ہو رہی ہے، اس میں بہت سارے اور چیزیں بھی ہیں کہ اس میں گروپس جو ہیں ملیٹنٹ گروپس بھی یوز ہو رہے ہیں، سو بہت سارے عوامل اس میں ملا کے یہ پاکستان کو کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ایٹ دی سیم ٹائم 5th جنریشن کے چکر میں جہاں پہ دشمن تو کر ہی رہا ہے، لیکن ہمارے کچھ اپنے لوگ بھی ہیں اندر سے بھی بیٹھ کے باہر سے بیٹھ کے قومی اداروں کو نقصان پہنچانے کے، ان کو کمزور کرنے کی سازشوں میں مصروف ہیں، اور جس سے ان کو فائدہ تو نہیں ہوگا، پاکستان کو نقصان پہنچانے کے یہ ایک قسم کے یہ سٹیپ ہے۔ تو ہمیں میرے خیال میں یہ سوچنا چاہیے کہ اس سے ہم کیا حاصل کریں گے پاکستان کو، یا بغض میں اور آ کے پاکستان آرمی کو یا انسٹیٹیوشن کو آپ بدنام کریں۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں سینٹر آف گریوٹی کی، دیکھیں جی پاکستان میں 2 سینٹر آف گریوٹی ہیں۔ ایک تو پاکستان کی آئیڈیالوجی ہے جس میں ہے لا الہ الا اللہ، جس نے سب قوموں کو یکجا رکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد پاکستان کی آرمی ہے، اور وہ جتنے پولیٹیکل سائنٹسٹ ہیں، تھنک ٹینکس ہیں، ان کا کہنا ہے ایز لانگ ایز پاکستان آرمی از انٹیکٹ، پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا۔ تو انشاءاللہ ایسا ہی ہے۔ اور تو کہنے کی بات یہ ہے، آپ کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، کسی بھی مسلک سے ہو، پاکستان کی سلامتی میں ہم سب نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور ہمیشہ ہمیں پاکستان کا سوچنا چاہیے کہ ہم پاکستان کے لیے بہتری کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ مطلب فیک خبریں ہمیں نہیں پھیلانی چاہیے، جھوٹ موٹ کی خبریں نہیں پھیلانا چاہیے، ہمیں اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا چاہیے، اور اچھے اخلاق کے ساتھ دوسروں کو مخاطب کرنا چاہیے۔ یہ سوشل میڈیا میں گالم گلوچ دینا اور اخلاق سے گری ہوئی باتیں کرنا میرے خیال میں کسی کو بھی یہ زیب نہیں دیتا ہے۔ سو سیاست سے بالاتر ہو کے ہمیں ریاست کا وفادار بننا چاہیے۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا تھا، فوج بغیر قوم کے اور قوم بغیر فوج کے دشمن کے لیے آسان شکار ہوتی ہے، تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے۔
وی لاگ دیکھنے کا شکریہ. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.